अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हमारा सबक जो हमने अब तक पढ़ा है ये उसका इम्तिहान भी होगा और इसमें कुछ नई चीज आएगी तो वो भी आपको सुननी है और समझनी है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हमने यहाँ पर सांस तो तोड़ दिया, जबकि यहाँ लिखा हुआ क्या है? रजीमी। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीमी। लेकिन ये रजीमी हमने इसको क्या पढ़ा है? रजीम। तो रजीमी पढ़ना चाहिए है ना, जब लिखा हुआ रजीमी है। लेकिन ये जब हमने यहाँ पर इसको साकिन कर दिया तो ये भी तो समझना पड़ेगा कि हमने रजीम क्यों पढ़ा है, रजीमी क्यों नहीं पढ़ा। तो इस पर भी थोड़ा सा गौर करने की बात है और बहुत ज़रूरी इसको समझना है। अब ये है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम और हमने क्या पढ़ा है? रहीम। अब रहीम क्यों पढ़ा है ये भी आपको समझना है। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। लिखा हुआ क्या है? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। नून के ऊपर ज़बर है। तो हमने ये क्यों पढ़ा है? आज हमारा सबक इंशाअल्लाह यही होगा। हम इसको समझेंगे कि हमने इस पर जो रुके हैं हम इसको हमने साकिन क्यों किया है। इसी तरह आगे यहाँ पर है फीहा ऐनुन जारियतुन लिखा हुआ है, लेकिन फीहा ऐनुन जारिया इस पर हमने ऐसा क्यों, ऐसे सांस क्यों तोड़ दिया? हमने इसको हा क्यों बना दिया? ये हमें सीखना है। और ये इन्ना मअल उसरि युसरन लिखा हुआ है, हम सांस कैसे तोड़ते हैं? इन्ना मअल उसरि युसरा। अब इसको भी आपको समझना है। अब इंशाअल्लाह इसी तख्ती में हम ये समझ लेंगे कि कैसे पढ़ना है और क्यों सांस तोड़ा, क्यों हमने उसको साकिन कर दिया। अब ये है तख्ती नंबर 17, वक्फ करने के कायदे। वक्फ करने के कायदे यानी आयत, हम जब सांस तोड़ते हैं आयत लगाते हैं, हमारे सामने गोल निशान बने होते हैं और भी कई अंदाज में आयत लगती है कुरान पाक में, तो हम किस तरह ठहरते हैं उसमें, तो हमें इस पर गौर करनी है। वक्फ के माना ठहरना, वक्फ के माना ठहरना यानी रुकना, यानी कुरान पाक पढ़ते पढ़ते किस तरह ठहरे। कुरान शरीफ तो अल्हम्दुलिल्लाह पढ़नी आ गई है, लेकिन हम जब वहां पर रुकते हैं, सांस तोड़ देते हैं, तो वो किस तरह ठहरे, ये आपका इंशाअल्लाह आज का सबक होगा। अब ऐसे गोल निशान को, ये जो निशान है आयत कहते हैं, ऐसे गोल निशान को आयत कहते हैं। नंबर 1 जबर जेर पेश। जबर जेर पेश, दो जेर दो पेश पर वक्फ करना हो तो आखिरी हर्फ पर जज़म देकर सांस तोड़ें। और इसके साथ इसमें तो नहीं है वो, इसमें उल्टा पेश और खड़ी जेर भी लगानी है। उल्टा पेश और खड़ी जेर, उसका शक्ल बना देता हूँ मैं, उल्टा पेश और ये खड़ी जेर, ये भी इन्हीं के साथ शुमार करनी है। नंबर 1 जबर जेर पेश, दो जेर दो पेश, खड़ी जेर और उल्टा पेश पर वक्फ करना हो यानी ठहरना हो, आयत लगानी हो तो आखिरी हर्फ पर जज़म देकर सांस तोड़े, इसी को वक्फ करना कहते हैं। अभी जैसे आपने औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम ही पढ़ा था, हल लिखा हुआ लेकिन रजीम पढ़ दिया, तो उस पर हमने जेर था वहां पर, तो हमने उस पर वक्फ किया है और उसको साकिन कर दिया। तो ये देखने की बात है। नंबर 2 दो जबर पर, किस पर? दो जबर पर वक्फ करना हो तो, जब दो जबर कहीं आखिरी हर्फ पर हैं और हमें वहां ठहरना है, आयत लगानी है, वक्फ करना हो तो एक जबर के साथ अलिफ पढ़ा जाता है, जैसे अहदन से अहदा। अब यहाँ पर दो जबर है तो यहाँ पर एक जबर के साथ अलिफ, जैसे अलिफ मद्दा लगा देंगे, अहदन से अहदा। नंबर 3 गोल ता पर, ये जो गोल ता है इसकी कई शक्लें होती हैं, आपने समझी हुई हैं और आज भी इंशाअल्लाह मैं इसको समझा दूंगा कितनी तरह बनी होती हैं। पर वक्फ करना हो तो वो है साकिना बन जाती है, इस तरह की हा बन जाती है, जबकि है क्या है? गोलता बन जाती है। जैसे जारियतुन से जारिया, ये भी क्या है? गोलता है। ये भी क्या है? गोलता। जब ये मिल के लिखा जाता है मिलाकर तो आखिर में ये इस तरह बन जाता है, जारियतुन से जारिया। अब इसको मैं हिंदी में भी लिख देता हूँ। अब जैसे तख्ती नंबर 17 वक्फ करने के कायदे यानी आयत लगाने के कायदे। कुरान वक्फ के माने ठहरना, वक्फ के किसको बोलते हैं? ठहरना, रुकना, यानी कुरान पाक पढ़ते पढ़ते, इसको क्या पढ़ना? पढ़ते पढ़ते यानी 2 बार बोलना है, पढ़ते पढ़ते किस तरह ठहरें। ऐसे गोल निशान को, जब भी ऐसा गोल निशान आएगा कुरान शरीफ में कहीं भी आते हैं ना, आप देखते हैं कायदे में भी बने होंगे, उसको आयत कहते हैं। क्या बोलते हैं इसको? आयत। अब देखो नंबर 1 क्या है? नंबर 1 जबर, जबर इसको आप जानते हैं,
زیر اس کو آپ پہچانتے ہیں نا, پیش اس کو بھی پہچانتے ہیں آپ, دو زیر یہ دو زیر کو بھی پہچانتے ہیں آپ, دو پیش کو بھی آپ پہچانتے ہیں, کھڑی زیر اس کو آپ پہچانتے ہیں, اور الٹا پیش اس کو بھی آپ پہچانتے ہیں. ان پر اگر وقف کرنا ہو تو آخری حرف پر جزم دے کر, آپ اس کو بھی پہچانتے ہیں, لگا کر یعنی دے کر سانس توڑیں, اسی کو وقف کرنا کہتے ہیں. اب جیسے آپ نے ابھی سیکھا ہے نا, اب جیسے یہاں پر آپ نے آیت لگائی, یہاں پر کیا ہے دو زیر. اب جب ان پر ہمیں سانس توڑنا ہے تو ہم کیا کر دیں گے, آخری حرف پر جزم دے کر اس پر سانس توڑنا ہے ہمیں. یہاں میں بنا بھی دیتا ہوں, اس کے ساتھ شکل بنا دیتا ہوں. زبر زیر پیش, دو زیر دو پیش, الٹا پیش, اور یہ کھڑی زیر, چاہے اس کو ادھر لے لو چاہے ادھر. اب یہ آپ کو دیکھنے ہیں, اگر یہ کسی حرف کے نیچے اوپر کچھ بھی آئے ہیں تو آپ کو کیا کرنا ہے, یہاں پر جزم لگا دینا ہے. آپ کو جزم دے کر, یہ والی جزم دے کر سانس توڑنا ہے. اب جیسے یہاں پر یہ جو لکھا ہوا ہے رحیمی, یہاں پر کیا لکھا ہوا ہے رحیمی, اور یہاں پر رجیمی. اب یہاں پر زیر ہے, یہ کیا ہے زیر, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. اب جب آپ نے بتایا ہے کہ اگر ان پر وقف کرنا ہو تو آخری حرف پر جزم دے کر سانس توڑیں, یہ آپ کو یاد رکھنا ہے. زبر زیر پیش, دو زیر اور دو پیش, الٹا پیش اور کھڑی زیر. اس میں کیا چیز نہیں آئی ابھی, وہ آپ کو دیکھنا ہے. دیکھو دو زبر اس میں نہیں آیا, اس میں کوئی ملاپ نہیں ہے, دو زبر کو یاد رکھنا. اور کھڑا زبر اس کو بھی آپ کو اس میں نہیں ملے گا, نہ کھڑا زبر ہے اس میں اور نہ اس میں کھڑی زیر ہے, نہیں نہ کھڑا زبر ہے اور نہ اس میں دو زبر ہیں. تو جب ہم سانس توڑیں گے ان پر تو ہم اس کو کیا کر دیں گے, ساکن کر دیں گے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, یہ ہم نے یہاں پر جزم لگا دیا. بسم اللہ الرحمن الرحیم, یہاں پر بھی ہم نے جزم لگا دیا. اب یہاں پر یہ زبر آیا, اس کے تو ہم نے سیکھ لیا نا, زیر تھا. الحمدللہ رب العالمین, لکھا ہوا کیا ہے عالمین, عالمین. ہم نے کیا کر دیا, اس پہ یہاں جزم لگا دیا, تو یہ جزم لگا کر ہم نے سانس توڑ دیا. اب یہاں پر پیش کی بات, ایاک نعبد و ایاک نستعین, ایسے ہی پڑھتے ہیں نا. لیکن آپ کو یہ جو پیش ملا ہے, آپ نے یہاں پر سانس توڑا ہے تو آپ نے اس کو ساکن کر دیا. اب اس میں دو پیش, قل هو اللہ احد, احد, تو یہاں پر دو پیش ہیں, قل هو اللہ احد, ایسے ہی پڑھتے ہیں آپ. لیکن اس پر اب ہم نے کیا کر دیا, یہ جزم لگا دیا جب ہم نے اس میں سانس توڑا. اب جیسے الٹا پیش بھی کسی حرف پر آ جائے, جیسے کسی بھی صورت میں آ جاتا ہے, آگے آپ کے پاس آئے گا, مان لو کوئی حرف ہے اس کے نیچے کھڑی زیر ہے, تو اس کو بھی آپ کھڑی زیر کو بھی ساکن کر دیں گے, اس کو بھی آپ نہیں کھینچیں گے, اس کو آپ کیا کر دیں گے, ساکن کر دیں گے. جیسے الحمدللہ ربی, اگر یہاں پر ربی ہی آ گیا کہیں پر بھی, آپ کیا کریں گے, اس پر ربی بول دیں گے. جیسے بنیانہ, اس پہ بنیانہ ہے وہ, لیکن اس بنیانہ, میں لکھ کے بتا دیتا ہوں آپ کو, یہ کیا ہے بنیانہ. اب اس پر بھی آپ کیا کریں گے, جزم دے کر آپ اس پر سانس توڑ دیں گے. بنیانہ کیا ہو گیا, یہ بنیانہ, یہ کیا ہو گیا, ساکن ہو گیا. اور اسی طرح اب کیا باقی ہے, یہ کھڑی زیر, اس پر بھی اگر آپ کو وقف کرنا ہے تو وصاحبتہ, وصاحبتہ ہی لکھا ہوا ہے وہاں پر. اگر آپ کو وہاں پر سانس توڑنا ہے تو پھر کیا کریں گے, اس پہ کھڑی زیر پہ, اس کھڑی زیر پہ, تو وہاں پر بھی آپ اس کو سانس توڑ دیں گے. مثال کے طور پر آپ یہیں پر اگر اس پہ یہاں پر ہم نے کھڑی زیر لگائی ہے بنیانہ ہی, تو اگر ہم یہاں پر آپ سانس توڑنا ہے بنیانہ ہو جائے گا یہ بھی. اب اس میں کیا نہیں آیا, دو زبر نہیں آئے اور کھڑا زبر نہیں آیا. اس پر دھیان رکھنا ہے آپ کو. آپ کا جو سبق تھا وہ اس میں تختی میں یہاں تک تھا, یہ آپ کو اچھی طرح سے دیکھنا ہے. آپ نے کہاں تک پڑھا نمبر 1 کا اس تختی میں, باقی مثالیں آگے انشاءاللہ آتی رہیں گی. یہاں تک ہوا اس تختی میں. دیکھو, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, آپ نے ساکن کر دیا. الحمدللہ رب العالمین, آپ نے اس کو ساکن کر دیا. ایاک نعبد و ایاک نستعین, قل هو اللہ احد. یہاں تک آپ کا سبق انشاءاللہ الحمدللہ مکمل ہو چکا. اب آپ کو اسی تختی کے ابھی 2 چیز اور باقی ہیں, وہ انشاءاللہ اگلے سبق میں ہم آپ کو
پڑھائیں گے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.